अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखे जाने वाले खत में ये लिखा उन्होंने कि हमसे अपनी मर्जी के फैसले करवाए जा रहे हैं, जिस पर आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा ने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ से मुलाकात की। इस मुलाकात पर हामिद मीर और बैरिस्टर गौहर अली ने बड़े इंकशाफात किए और उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात भी बताए। नाज़रीन, आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। सियासत और अदलिया के मामलात में खुफिया अदारों की मुदाखलत कोई नया मौजू नहीं है। इस मौजू पे हम पहले भी बड़ी दफ़ा गुफ्तगू कर चुके हैं, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की तरफ से लिखे जाने वाले ख़त ने जो कौमी सियासत में हलचल मचाई है, उसमें अब एक नया मोड़ आया है। और आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल के हमरा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ मुलाकात की, और उस मुलाकात के बाद वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया है कि चीफ जस्टिस के साथ मुशावरत के बाद हुकूमत जो है वो वफाकी काबीना की मंजूरी से एक कमीशन ऑफ इंक्वायरी इस्टेब्लिश करेगी, और वो कमीशन जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जो शिकायत हैं वो उसकी इंक्वायरी करेगा। तो क्या ये जो इंक्वायरी का जो मामला है, इससे जो वकला बरादरी में जो बेचैनी फैली है और कुछ बहुत सी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो भी इंक्वायरी का मुतालबा कर रही हैं, क्या वो इस पर मुतमिन हैं? तो इस पे बात करेंगे हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौहर खान साहब के साथ। गौहर साहब, ये जो हुकूमत ने फैसला किया है कि जजेस का जो ख़त है उसमें जो शिकायत हैं उसकी इंक्वायरी के लिए कमीशन बनेगा, तो आप इससे मुतमिन हैं? मीर साहब, थैंक यू। पहली बात तो ये है कि ये ख़त गवर्नमेंट की तरफ नहीं गया था और ना ही गवर्नमेंट को एड्रेस किया गया है, बल्कि जजेस की अगर ग्रीवियंसेस है तो वो गवर्नमेंट ही के ख़िलाफ़ है, और जो भी महकमा है, चाहे वो इंटेलिजेंस इदारा है या कोई भी पुलिस है, वो सारे गवर्नमेंट के अंडर आते हैं। जज साहिबान ने जिस तरीके से और जिन वक़ूओं का जिक्र किया था, और ख़ासकर उनके साथ ख़ुद हुआ है, जिस तरह उनके अपने बेडरूम के साथ है या उनके ब्रदर इन लॉ के साथ हो रहा है और जो लोअर जुडिशरी के साथ है, तो ये पूरी चार्जशीट है और ये उन्होंने एक प्रॉपर फोरम में भेजा है, और ये मैटर सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के ने देखना है। और हमने मुतालिबा भी किया कि सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट बैठ करके इस मैटर को देखे। ये हुकूमत की सवाबदीद नहीं है कि वो कमीशन बन रहा है अंडर द इंक्वायरी कमीशन, और फिर उनमें यह कहे कि किसी रिटायर्ड जज को हम मुकर्रर करेंगे। आप इसकी एक चीज़ को बड़ा आसानी से देख ले, पहले भी जब ऐसे हुए तो सर्विंग जजेस ने इंक्वायरियाँ की है। इस्लामाबाद में अटैक हुआ था टेररिस्ट, तो शौकत अजीज़ साहब उस वक्त सर्विंग जज थे, उन्होंने भी किया था, इंक्वायरी की थी। काजी फैज़ा साहब खुद उन्होंने क्वेटा में कर दी थी। और सबसे बड़ी एग्जाम्पल जो है वो सुप्रीम कोर्ट के मेमो गेट केस है। मेमो गेट में सुप्रीम कोर्ट के पास एक ईमेल ही आई थी, और ईमेल पे उन्होंने इंक्वायरी करके कमीशन बनाया और 3 हाई कोर्ट के जजेस ले लिए और उनको कहा आप आफ्टर, और ये काजी फैज़ा साहब खुद उसको हिट कर रहे थे। तो ये नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट की इसको इतना लाइट ले ले या हुकूमत उनको कहे कि हम किसी रिटायर्ड जज आप ये कमीशन से मुतमिन नहीं? बिल्कुल कमीशन से मुतमिन नहीं, और हुकूमत ने तो बड़ा, हुकूमत का इसमें कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। हुकूमत और हुकूमत के नुमाइंदे एविडेंस के तौर पे आ जाए, वो वहाँ मौजूद हो कि देखो जो ज्यादतियाँ हुई है वो हुकूमत के बिहाफ से हुई है। सवाल ये पैदा हो रहा है कि ये जो 6 जज साहबान हैं, इन्होंने बजाय कि चीफ जस्टिस को खत लिखते, इन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिख दिया जो कि जजेस की अकाउंटेबिलिटी का इदारा है। तो जजेस की जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को वो हिट कर रहा होता है चीफ जस्टिस, और वो रूटीन में इंक्वायरी करता है, और चीफ जस्टिस ने उसी खत को लेकर के अपने फुल कोर्ट के सामने रखा। आज उम्मीद करते हैं कि उसका कोई एलामिया आएगा, अभी तक एलामिया नहीं जारी हुआ है, लेकिन कल जो सुप्रीम कोर्ट ने उसको सामने रखा है, सो नाउ इट इज इन द डोमेन ऑफ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट के सामने वो जज साहिबान फाइल करते तो वो खुद पिटिशनर बनते वो आर्टिकल 184, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास जो मैटर आया है कि आप उनको देखें, अगर जज मिसकंडक्ट करता है वो भी उधर आता है, लेकिन अगर कोई जज के साथ ज्यादतियां करता है तो जज भी अपना रिपोर्ट वहां सबमिट करा के कह सकता है कि आप इसकी इंक्वायरी करें। तो सुप्रीम कोर्ट के लिए लाजिम है कि मेमो गेट स्टाइल पे कमीशन हो, या सुप्रीम कोर्ट खुद 184(3) में सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है कि हम इंक्विजिटोरियल है, हमारे ज़रूरी नहीं है कि हमारे ऊपर किसी का इल्ज़ाम लगा हो, हम किसी भी हद तक जा सकते हैं, हम किसी भी फॉर्मेट को उठा सकते हैं और हम प्रोसीड कर सकते हैं। जिस तरीके से इन्होंने इवन असगर खान के केस में डिटेल में देखा था, एफिडेविट मंगवाई थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने किस तरीके से काम किया था। नहीं, लेकिन अब वो मेरे पास पड़ा है, असगर खान केस का फैसला भी पड़ा है और फैजाबाद धरना केस का फैसला भी पड़ा है, जिसमें कि ये कहा गया कि इंटेलिजेंस एजेंसियों को सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। लेकिन मेरा सवाल आपसे यही है कि
کوئی بھی پارٹی اقتدار میں آتی ہے، خواہ وہ مسلم لیگ نون ہے، پیپلز پارٹی ہے، پی ٹی آئی ہے، وہ یہ جو سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں جو کہتے ہیں کہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کو پالیٹکس میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے، کوئی پارٹی کی حکومت جو ہے ان فیصلوں پہ عمل درآمد نہیں کرتی، تو کیا آج اگر سارے یہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہ مداخلت بند ہونی چاہیے تو سب پارٹیوں کو مل کے کوئی کام نہیں کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے. یہی میں نقصان ہے کہ کسی کی حکومت ہے تو وہ اس کو گو اہیڈ دے دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے میرے خلاف نہ کرو، کسی اور کے خلاف کرو. مداخلت جب ہوئی ہے جس کے دور حکومت میں ہوئی ہے غلط ہے، لیکن پہلی انٹروژن کچھ اور قسم کا رہا ہے. جس طرح عام بندوں کی بھی اتنی ہی حقوق اور رائٹ ہے، جس طرح جج صاحبان ہے، جج کی پرائیویسی بھی اتنی ہی ہے جتنے کسی عام آدمی کی، وہ بھی نہیں ہونے چاہیے. بٹ دس از وے ٹو مچ کہ جج صاحبان کے ساتھ آپ یہ کریں. لیکن میر صاحب اس کا ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے، جج صاحبان نے اوور آل یہ نہیں کہا کہ تھرو آؤٹ ہمارے ساتھ انٹرفیئرنس ان دا جوڈیشری ایز سچ ہوا ہے. انہوں نے کہا جو پولیٹیکلی کنسیکوینشل کیسز تھے اس میں انٹرفیئرنس نہیں، لیکن اس میں آپ جو آج عمران خان صاحب کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوئی ڈیالہ جیل میں، اور اس کے بعد آپ نے اعلان کیا کہ آپ اتوار کو ایک ریلی نکالیں گے پشاور میں. صرف پشاور میں کیوں؟ صرف پشاور میں میر صاحب ایک تو یہی ہے کہ یہاں ہم جب اپلائی کرتے ہیں تو ہمیں این او سی نہیں ملتے، اور ہم چاہتے ہیں کہ تھرو آؤٹ سمجھتے یہی ہے کہ یہ ہمارا ایک آئینی اور قانونی حق ہے کہ ہم ریلی نکالے، پرامن رہے اور پروٹیسٹ کرے کسی ایشو کے خلاف. اور یہ سب سے بڑا ہے کہ عدلیہ پہ ایک اٹیک ہوا، عدلیہ نے جس طریقے سے ہوا. لیکن جس طرح میں ذکر کر رہا تھا کہ ایک خاص کر پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کنسیکوینشل کیسز میں انٹرفیئرنس ہو رہی تھی جو صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کی ہے. جس طرح ایک جج صاحب نے لکھا ہے اس لیٹر میں کہ ایک جج صاحب کو ہائی بلڈ پریشر ہوا. خان صاحب کا کیس جو جج توشخانہ والا کر رہا تھا، آپ نے سارے میڈیا پہ بھی دیکھا ہوگا، اس کی بھی طبیعت خراب ہوگی اور ہائی بلڈ پریشر کے وجہ سے وہ بھی ہاسپٹل کو جا چکے تھے. تو یہ کیسے کیسز ہے، تو ہم چاہتے ہیں اس کے خلاف پروٹیسٹ کریں عدلیہ کی آزادی کے لیے اور خان صاحب کی رہائی کے لیے. اور وہ دا بیسٹ پلیس جو ہمارے لیے ہے وہ پشاور ہوگا تاکہ ہمیں وہاں این او سی بھی مل جائے اور ہم پرامن رہیں گے. آپ کو 30 مارچ کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت دی گئی ہے، تو کریں گے آپ جلسہ؟ ابھی این او سی نہیں ملا ہے، لیکن 30 مارچ نہیں 6 اپریل کو 30 مارچ کی اجازت نہیں دی ہے. 6 اپریل کو اور اسلام آباد میں ہمیں اگر وہ این او سی دیتے ہیں ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ پرامن جلسہ کریں گے اور وہاں کریں گے جہاں کی اجازت ہمیں. اچھا، تو جو مخصوص نشستوں کے معاملے میں جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا، آپ نے کہا تھا اس کو ہم سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے، تو کب چیلنج کریں گے آپ؟ سپریم کورٹ اسی ہفتے میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم چیلنج کرنے جا رہے ہیں، اور اس میں 3 پٹیشنیں فائل کریں گے. لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے بھی فائل کریں گے، اور ہم جو پہلے ایز اے پارٹی وہاں کیس فائل کیا تھا وہ بھی فائل کریں گے. اور ہمارے جو ریزرو سیٹ کے لیے کینڈیڈیٹس تھے، ریزرو سیٹ کے لیے ہم نے نامینیٹ کیا، وہ بھی ایک پٹیشن فائل کریں گے. تو ہم سپریم کورٹ میں فائل کریں گے. اور اس میں بڑا ایک آئینی نقطہ اہم ہے. ایک تو یہ کہ وہ سیٹیں ہماری ہے اور ہمیں ملنے چاہیے، لیکن آرٹیکل 51 کے مطابق کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو اس کی جیتی ہوئی سیٹوں سے زیادہ سیٹیں نہیں مل سکتی. تو کمیشن کا فیصلہ بھی سپلٹ تھا. انہوں نے یونانیمسلی نہیں کیا تھا کہ ہماری سیٹیں دوسروں کی طرف جا سکتی ہیں، کیونکہ ہم نے جو سیٹیں جیتی ہیں. اب صرف اور صرف یہ کہنا کہ آپ نے لسٹ نہیں دی، وہ تو ہم نے پورا اس کو تفصیلی بیک گراؤنڈ دیا ہوا ہے کہ جس دن میر صاحب آپ کے نالج میں ہوگا 13 تاریخ جس وقت ہیئرنگ ہو رہی تھی سپریم کورٹ میں، وہ ڈیسیجن سپریم کورٹ کا آیا تھا ایٹ 11 o'clock شام کو، اور اس سے پہلے ہمارے حق میں ججمنٹ تھی پشاور ہائی کورٹ کی. لیکن اس کے باوجود 5 بجے ہمیں سب کو آزاد نشانات الاٹ کیے گئے تھے. میں ہائی سپریم کورٹ میں ہی تھا اور جیو کا نمائندہ ہے، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو تو انہوں نے چینل کا نشان الاٹ کیا. تو ڈیسیجن سے پہلے ہمیں انہوں نے الاٹ کر دیے تھے، بیکاز وہ تو ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے تھے. اور ہمارے کینڈیڈیٹ جنہوں نے پی ٹی آئی نظریاتی کا بھی جمع کر دیا تھا وہاں، اس پہ بھی الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن ایشو کر دیا تھا کہ ایک پارٹی دوسرے پارٹی کا نہیں فائل کر سکتی. تو وہ تو ایک پراپر کمپین ہمارے خلاف چلی تھی کہ اس پارٹی کو ہر صورت ایک سمپل پہ لڑنے نہیں دینا. لیکن الحمدللہ اس کے باوجود عوام نے ہمارے نشانات پہچانے اور ہم نے بڑا. وہ بات آپ کی درست ہے کہ کوئی جو ہے وہ بینگن کے نشان پہ جیت گیا. ناظرین، ہائی کورٹ کے ججز نے یہ انکشاف کیا کہ ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور اپنی مرضی کے فیصلے کروائے جا رہے ہیں. اور ناظرین، ابھی تک جو بھی فیصلے ہوئے ہیں اور جو بھی سزائیں دلوائی گئی ہیں وہ نون لیگ کے حق میں اور پی ٹی آئی کے خلاف دلوائی گئی ہیں. اور عمران خان کو جو بھی سزائیں دی گئی ہیں اور جو بھی ان کے خلاف فیصلے کیے گئے ہیں ان کی بینیفیشری بھی نون لیگ ہے. سو ناظرین، بہت سے لوگوں کا اور تجزیہ کاروں کا یہ کہنا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کو شہباز حکومت سے ملنے کی کیا ضرورت تھی، کیونکہ ناظرین اگر فیئر تحقیقات ہوتی ہیں تو اس کا سب سے زیادہ نقصان تو شہباز حکومت کو ہی ہوگا.
होगा तो वो किस तरह से फेयर तहकीकात होने दे सकते हैं। नाज़रीन, जबकि ये मामला बहुत हसास है कि हाई कोर्ट के जजेस भी प्रेशर महसूस कर रहे हैं और दबाव महसूस कर रहे हैं, तो उस पर एक रुकनी कमीशन कैसे बनाया जा सकता है। लिहाजा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि इस मामले पर इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करें और सुप्रीम कोर्ट के जजेस इस पर तहकीकात करें ताकि दबाव और प्रेशर से पाक तहकीकात हो सकें। नाज़रीन, इस मामले पर काजी फाइज ईसा का शहबाज हुकूमत से मिलने के बारे में आपका क्या ख्याल है, आपकी क्या राय है? अपनी राय का इजहार भी जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।